अस्सलामु अलैकुम सामीन हजरात, आज के वीडियो में हज़रत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह के बारे में जानेंगे और इस वीडियो में आपकी करामातों के बारे में भी जानने जा रहे हैं। तो दोस्तों, आप वीडियो में बने रहें और वीडियो पूरा देखें जिससे कि आपको पूरी नॉलेज मिल सके। और दोस्तों, आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें जिससे कि आने वाले अच्छे व्लॉगिंग वीडियो आपको आसानी से मिल सकें। दोस्तों, हज़रत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश माह रजब में 539 हिजरी मुताबिक 1144 ईस्वी कस्बा सोहरवर्द में हुई थी। आपका नाम शहाबुद्दीन उमर और आपकी कुनियत अबू हफ्स है। शेखुल इस्लाम शेख शरीफ आप सिलसिला सोहरवर्दी के बानी हैं। हज़रत शेख शहाबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह बगदाद शरीफ में स्थित है। आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत दरगाह है। और दोस्तों, हम जानने जा रहे हैं हज़रत शेख शहाबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह के बारे में और आपकी करामातों के बारे में। दोस्तों, वीडियो पूरा देखें जिससे कि आपसे कोई भी जानकारी छूट ना जाए। हज़रत शेख शहाबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का विसाल मुहर्रमुल हराम की 1 तारीख बरोज़ बुध को हुई 632 हिजरी 1234 ईस्वी थी। आपकी उम्र उस वक्त 93 साल की थी। आपकी दरगाह शरीफ बगदाद शरीफ में है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन पर बेशुमार रहमतें अता फरमाए और उनके सदक़े हमारी मग़फ़िरत फरमाए। दोस्तों, कमेंट सेक्शन में आमीन ज़रूर लिखें। एक मर्तबा का जिक्र है कि हज़रत शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत गौस बहाउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह फ़िक्र की मनाजिल तय करते हुए किसी पीर कामिल की तलाश में निकले। ये बुजुर्ग अल्लाह ताला के तवक्कुल पर चल पड़े। लोगों से पता चला कि हज़रत शेख शहाबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह बड़े साहिब कमाल बुजुर्ग हैं, बड़े मुत्तकी और परहेजगार हैं। ये हजरात उनकी न्याजमंदी हासिल करने की गर्ज से बगदाद शरीफ की तरफ रवाना हो गए। जब बगदाद शरीफ के पास पहुंचे तो वहां पर भैंसों, बकरियों, ऊँटों और बैलों के आपने चरते हुए झुंड देखे। तो आपने पूछा कि ये झुंड किसके हैं। उनकी गर्दनों में सुनहरी झालरें पड़ी हुई थीं और उनके कमर पर अतलस और कमख्वाब की चादरें पड़ी हुई थीं। बड़े हैरान हुए और पूछने लगे कि इन सब का मालिक कौन है। लोगों ने बताया कि ये सब हज़रत शेख शहाबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की मिल्कियत हैं। ये सुनकर उन हजरात के दिल में ख्याल आया कि अगर शेख ऐसे दुनियादार हैं तो फिर फिक्र का बोझ कैसे उठा रखा है। ये तो हर वक्त दीनदारी के ख्याल में ही मगन रहते होंगे। जब थोड़ी दूर आगे बढ़े तो उनको आलिशान इमारत और ऐसे खूबसूरत बागात नजर आए कि उससे पहले कभी न देखे थे और ना ही सुने थे। जब उनके बारे में पूछा तो पता चला कि ये भी शेख ने ही तामीर करवाए हैं और उन्हीं के इस्तेमाल में हैं। ये सुनकर उन हजरात के दिल में सख्त बदएतिकादी पैदा हुई। हज़रत शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह तो इस कदर बदएतिकाद हो गए कि वापस लौटने लगे। लेकिन फिर दिल में ये ख्याल आया कि शेख को देखने में क्या हर्ज है। चुनांचे जब तीनों हजरात शेख शहाबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के दरवाजे पर पहुंचे तो खादिम ने अंदर जाकर बताया कि इस हलिया और सूरत और इस नाम के 3 दुर्वेश हाजिर होने की इजाज़त चाहते हैं। हज़रत शेख शहाबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने इजाज़त मरहमत फरमा दी। तीनों बुजुर्गों ने हज़रत शेख से मुलाकात की। उस दौरान हज़रत शेख ने उनसे दरियाफ्त फरमाया कि आप हजरात में से किसी की कोई चीज़ तो रास्ते में नहीं खो गई। अगर किसी की कोई चीज़ रास्ते में रह गई हो तो वो बता दे। हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि या हज़रत, यहाँ से 100 कोस के फासले पर एक जगह मेरा आसा रह गया है। हज़रत शेख शहाबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि तुम्हारा आसा भी मेरे जिम्मे है। ये फरमाकर उन्होंने खादिम को हुक्म दिया कि फला मकान के फला कोने में एक आसा पड़ा हुआ है, उसको उठा कर ले आओ। खादिम गया और वहां से आसा लेकर आ गया। हज़रत शेख ने वो आसा हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह को देते हुए पूछा कि क्या यही तुम्हारा आसा है। हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने उस ऐसे को पहचान लिया। अर्ज की कि या शेख, यही मेरा आसा है जिसको मैं 100 कोस के फासले पर भूल आया था। इसके बाद हज़रत शेख ने इरशाद फरमाया कि तुम लोग मेरी इमारत के बारे में जो ख्याल रखते हो, रास्ते भर कहते हुए आए हो, उस कदर अमीराना ठाट बाट रखने के शेख किस तरह इबादत इलाही करते होंगे, तो ये ख्याल अपने दिल से निकाल दो। इसके बाद हज़रत शेख शहाबुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैंने दुनिया को अपने दिल में जमा नहीं किया बल्कि मिट्टी पर फेंक दिया है। अच्छा, अब तुम लोग आराम करो और खाना खाओ।
حضرت بابا فرید الدین رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کی کہ میں آپ کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاؤں گا۔ حضرت شیخ نے فرمایا کہ میں تیسرے دن کھانا کھاتا ہوں، میرے ساتھ کھانا کھانے کے لیے تمہیں 3 دن روزہ رکھنا پڑے گا۔ حضرت بابا فرید الدین رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کی کہ میں نے اس سے قبل 12 برس تک فاقہ کشی کی ہے، یہ تو ایسی کوئی بڑی مدت نہیں ہے۔ جب 3 دن گزر گئے تو حضرت شیخ نے بابا فرید الدین رحمۃ اللہ علیہ کو بلوایا اور اپنے پاس بٹھایا۔ پھر ایک خادم اپنے سر پر سرپوش لے کر حاضر ہوا جو کہ سونے اور چاندی کے تھے۔ پہلے کم خواب کا ایک دسترخوان بچھایا گیا، اس کے بعد اس پر طبق سجائے گئے اور بہت سے برتن رکھے گئے۔ حضرت بابا فرید الدین رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے دل میں خیال کیا کہ اللہ جانے ان برتنوں میں کیسے انواع و اقسام کے کھانے رکھے ہوں گے۔ چنانچہ جب برتنوں سے ڈھکن اٹھائے گئے تو ہر برتن خالی تھا، صرف ایک برتن میں 2 روٹیاں جو کی آٹے سے بغیر نمک کی بنی ہوئی پڑی تھیں، دونوں نے مل کر کھا لیں۔ پھر حضرت شیخ شہاب الدین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ چونکہ اس مرتبہ تم نے میرے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا ہے، اس لیے اب مجھے اس کے بدلے میں 6 دن کا روزہ رکھنا پڑے گا۔ تو دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کراماتیں ہوتی ہیں اللہ والوں کی، اس طرح سے انہیں اللہ مرتبہ دیتا ہے، ان کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہوتی ہے لیکن پھر بھی فقیرانہ حال اختیار کرتے ہیں۔ ایک بار کا واقعہ ہے، شیخ یمن سے مروی ہے کہ وہ مقام زبید سے ساحل کی جانب چلے جو حدب کے نام سے مشہور ہے۔ ان کے ہمراہ ان کا ایک شاگرد تھا۔ راستے میں ایک مقام پر بید کا جنگل نظر آیا۔ شیخ نے شاگرد سے کہا کہ جاؤ ایک بید توڑ لاؤ۔ شاگرد شیخ کا حکم بجا لایا، لیکن دل ہی دل میں سوچتا تھا کہ اس بید کو پاس رکھنے سے حضرت شیخ کا مقصد کیا ہے۔ چنانچہ چلتے چلتے شیخ اور ان کا شاگرد ایک ایسے گاؤں میں پہنچے جہاں قوم کے لوگ رہتے تھے۔ یہ لوگ مردار کھاتے تھے، نشہ کرتے اور نماز روزے سے غافل رہ کر دن رات رقص و سردوں میں مشغول رہتے تھے۔ شیخ نے شاگرد سے کہا اس لمبے بوڑھے کو میرے پاس لے آؤ جو طبلہ بجا رہا ہے۔ شاگرد نے اس شخص سے جا کر کہا کہ تمہیں شیخ بلا رہے ہیں، ان کی خدمت میں چلو۔ وہ شخص اسی وقت شاگرد کے ہمراہ شیخ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ جب شیخ کے سامنے آیا تو شیخ نے شاگرد سے کہا اسے بید مارو۔ شاگرد نے اسے حد شراب لگائی۔ پھر شیخ نے فرمایا ہمارے آگے آگے چلو۔ وہ ہمارے ساتھ سمندر کے کنارے پر پہنچا۔ شیخ نے کپڑے پاک صاف کرنے کا اور غسل کرنے کا حکم دیا اور ساتھ ہی طریقہ بھی بتایا۔ جب اس نے کپڑے پاک صاف کر کے غسل کیا تو شیخ نے وضو کا طریقہ سکھایا اور پھر نماز پڑھنے کا طریقہ بتلایا اور آگے بڑھ کر شیخ نے دونوں کو نماز پڑھائی۔ جب نماز سے فارغ ہوئے تو شیخ نے کھڑے ہو کر اپنا مصلی پانی پر بچھایا اور فرمایا آگے بڑھو اور اس مصلی پر کھڑے ہو جاؤ۔ شخص کھڑا ہو کر پانی پر چلنے لگا، یہاں تک کہ نظروں سے غائب ہو گیا۔ شاگرد نے شیخ کی طرف متوجہ ہو کر عرض کیا نہایت افسوس اور حسرت کا مقام ہے کہ مجھے آپ کی خدمت میں رہتے ہوئے ایک عرصہ گزر چکا ہے لیکن اب تک یہ بات حاصل نہ ہوئی۔ اسے ایک ہی لمحے میں یہ بات حاصل ہو گئی اور ایسی بڑی کرامات اس سے ظاہر ہوئی۔ شیخ نے رو کر فرمایا بیٹے میں کیا چیز ہوں، یہ تو اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ سلوک کیا ہے۔ مجھے تو یہ ارشاد ہوا تھا کہ فلاں ابدال کا انتقال ہو گیا ہے، اس کی جگہ فلاں شیخ کو ابدال بنا دو۔ دوستو اللہ والوں کی یہ ہوتی ہیں کراماتیں۔ اللہ والوں کے صدقے میں اللہ ہماری بھی مغفرت فرمائے اور ان پر ہزاروں ہزاروں رحمتیں عطا فرمائے۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیں۔